अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स एंड लिसनर्स, कुर्बे हक के सफर को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नेफ्रोलॉजी वार्ड में भी जाता रहा हूँ। जितने कोमा में लोग होते हैं, कारी वासत की आवाज में सूरह रहमान की तिलावत इसके सराहने चला दो। फिर देखो कुरान मुकद्दस वो रहमत है, वो नूर है जो किसी का मोहताज नहीं। रहमत किसी शक्ल की मोहताज नहीं, रहमत किसी किरदार की मोहताज नहीं। याद रखो ये अंदर से रोशन करता है। ऐसे सुनना है कि जैसे आपके कल्ब पर नाजिल हो रहा है। खुद को अल्लाह रब्बे करीम के सामने महसूस करना है कि अल्लाह हमें देख रहा है और हम इसके रूबरू हैं। एहसास नदामत, एहसास मलामत, ये सारी चीजें इसी वक्त अंदर से जन्म ले सकती हैं जब हम सिर्फ तसव्वुर खालिक़े हकीकी का बनाएं। हम कभी भी इसकी निगाह से बाहर नहीं हैं। हम ये ना सोचें कि हम मस्जिद जाएंगे तो वो हमें देख रहा है, वो हमें घर में भी देख रहा है। हम हर लहजा इस रब्बे करीम की हिफाजत में भी हैं, वो हमें देख भी रहा है। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। वही सबको पालता है, उसी पाकीज़ा ज़ात के होते हुए गुमराह हो जाना तारीकी है, हिजाब है। सूफिया इसे कहते हैं हिजाब गैन और हिजाब रैन। रैन कहते हैं तारीकी को। तारीकी में रोशनी हो जाती है, हर रात के बाद रोशनी है, दिन होता है। कुरान नूर है, रोशनी है। जब ये अंदर की तरफ जाता है तो तारीकी दूर हो जाती है। कुफार के लिए रैन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। रैन रंग को कहते हैं जो लोहे को भी खा जाता है। इमीडिएट रिजल्ट। जब हम कलाम रब्बानी को इस तरीके से सुनते हैं तो क्या होता है? आज मैं आप सबको सूरह रहमान सुना के जाऊंगा। ये जो कुछ कह रहा हूँ ये जुबानी जमा खर्च नहीं, ये हकीकत है, सबसे बड़ा सच है। When connection with the divine light is achieved, the following signs are manifested. यूं ही आप आंखें बंद करेंगे और खुद को रब्बे ज़ुल-जलाल के सामने पेश करेंगे तो होगा क्या? बंद आंखों के दौरान रोशनी का नजराना। अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्द। अल्लाह नूर है जमीन और आसमान का। रोशनी फैल गई, आंखें बंद की, रोशनी फैल गई। फीलिंग ऑफ पीस एंड रिलैक्सेशन। बिल्कुल रिलैक्स हो जाओगे, सुकून में आ जाओगे, हल्के फुल्के हो जाओगे, एलिवेशन महसूस करोगे। होता क्या है? रूह और जिस्म में हम आहंगी खत्म हो गई थी। रोशनी ऊपर से पड़ती है, रूह वापस आती है और रोशनी जब पड़ती है तो इससे एक हम आहंगी पैदा होती है जिससे इंसान एलिवेटेड महसूस करता है। इसका दिल करता है कि इसके बाद कोई काम नहीं होना चाहिए। शिवरिंग इनसाइड द बॉडी, कपकपाहट तारी होती है। मैंने कहा था अल्लाह, पूरा जिस्म कांपना शुरू हो जाता है, इतने ज़लज़ले आते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, मैं एक कैंसर वार्ड में गया, वहाँ 17 आदमी थे। ये इस्लामाबाद के पिम्स हॉस्पिटल का वाक़या है। उन्होंने मुझे मना किया, डॉक्टर ने कहा कि मास्क लगाओ, अंदर नहीं जाना, शाहजी आपको बीमारी पकड़ लेगी। मैंने कहा आराम से बैठो, कुछ नहीं होता। मैं चला गया अंदर। वो मैंने देखा तो वो सारे बड़े डिप्रेशन के मरीज, किसी ने सरहाने कुरान पाक को भी रखा हुआ है, कोई पढ़ रहा है। मैंने कहा कि पीटीवी के एक प्रोग्राम के सिलसिले में हाजिर हुआ हूँ, मुझे एक राज मिला है और वो राज ये है कि मायूस नहीं होना। शिफा सिर्फ मिन जानिब अल्लाह है, पेश होना आपका काम है, बाकी देखें क्या होता है। आप सिर्फ मुझे 10 मिनट दें, आंखें बंद कर दें, मैं कैसेट चलाऊंगा, आप इसके बाद जो महसूस करें मुझे बताएं, मैं इसको रिकॉर्ड करूंगा। मुझे टेलीविजन पर चलाना है, इस रूह को, इस मिशन को फैलाना है। मेरे मुल्क की सिसकती मखलूक, दुखी इंसानियत को पैसों की नहीं जज्बों की जरूरत है। कैसे ठीक हों? सारे तो अमीर नहीं हो सकते, सारों के पास तो जायदाद नहीं आ सकती। अरे इतनी बड़ी नेमत रखते हुए हम जायदादें ढूंढते फिरते हैं, घरों में रख कर भी हम महरूम हैं। सबकी आंखें बंद करवा दी। तलावत खत्म होने के बाद जब आंखें खुलवाई तो पूछा, हाँ जी क्या महसूस हुआ? किसी ने कहा ये बड़ी अच्छी किताब है, सच्ची किताब है। मैंने कहा मैंने ये नहीं पूछा, मैंने कहा अगर मैं आपको गाली दूं तो आपको कैसा लगेगा? उन्होंने कहा आप कैसी बातें करते हैं, मुझे गुस्सा आएगा, मैं आपको फिर बताऊंगा मैं क्या करूंगा। मैंने कहा वो एक गाली का इतना रिएक्शन है कि आप मुझ पर गुस्सा उतारेंगे। मैंने आपको कुरान पाक सुनाया है, ये क्या ऐसी किताब नहीं है, ऐसा कलाम आपके कानों से दाखिल नहीं हुआ कि आपका कल्ब लर्ज़ जाए, जिससे आपके जिस्म में एक अजीब वाइब्रेशन हुई हो, जिससे आपको रिलैक्सेशन महसूस हुई हो? किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। एक क्रिश्चियन लेटा हुआ था, इसने हाथ खड़ा किया, इसने कहा जी आई एम क्रिश्चियन, लेकिन अगर आप इजाजत दें तो मैं कुछ कहूँ। मैंने कहा बोलें।
اس نے کہا آپ نے کہا آنکھیں بند کر لو. اب میں بتا رہا ہوں کسی یقین کی ضرورت نہیں, کسی فیض کی ضرورت نہیں, میں کتاب کی سچائی حقانیت کی بات کر رہا ہوں, اللہ رب العالمین کی بات کر رہا ہوں. اس نے کہا آپ نے کہا آنکھیں بند کر لیں, میں نے آنکھیں بند کر لیں, آپ نے سورہ رحمان چلا دی. کہتا ہے کہ اچانک مجھے لگا زلزلہ آ رہا ہے اور آنکھیں بند تھیں تو روشنی پھیل گئی اور مجھے ایسا لگا جیسے خوشبو آنے لگ پڑی ہو. بس اس کے بعد آپ نے آواز دے دی کہ آنکھیں کھول دو تو میں نے آنکھیں کھول دی. میں حیران ہوں کہ میرے جسم میں اتنا درد تھا کہ جو کسی دوائی سے نہیں جا رہا تھا, اب میرے جسم میں درد ہی نہیں, گویا جیسے کچھ تھا ہی نہیں. اس نے کہا آج میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سچی کتاب ہے, میں ضرور ٹھیک ہوں گا, یہ سارے میرے بھائی بھی ٹھیک ہو جائیں گے. اور یہ میں نے پیغام ٹیلی ویژن پر چلایا اور مجھے بہت ساری تنظیموں نے کہا کہ یہ تم نے کہاں سے ریکارڈ کر لیا. میں نے کہا میں نے کچھ نہیں کیا بھائی, یہ تو اس کتاب عظیم کی برکت ہے. میں تو خود دیکھ دیکھ کر حیران ہوں, اس نے تو خود مجھے بھی بدل دیا. شیورنگ, میں نے کہا جسم کے اندر کپکپاہٹ, رائزنگ ہارٹ بیٹ, کپ کپی, دل کی دھڑکن ایسے تیز ہوتی ہے جیسے ابھی یہاں سے باہر نکل جائے گا, بے قابو ہو جاتا ہے, پسینہ آنا شروع ہو جائے گا, آپ کو فیل ہیٹ اور وارمتھ, آپ کو ایسا لگے گا جیسے گرمی شروع ہو گئی ہے. یہ کیسی گرمی ہے, موسم تو بڑا اچھا ہے, گرمیاں بھی نہیں آئی, یہ کیا ہو گیا, اتنی ہیٹ محسوس ہوگی آپ کو, اس جلال کی, اس روشنی کی, اس نور کی. وائبریشن ایز اف ایکسپیرینسنگ این ارتھ جیسے زلزلہ آ رہا ہو. ویژن, بہت سارے لوگوں کو مختلف ویژن آتے ہیں. کوئی کعبہ میں پھر رہا ہوتا ہے, کوئی مدینہ میں پھر رہا ہوتا ہے, کوئی کہیں پھر رہا ہوتا ہے اور کوئی کہیں پھر رہا ہوتا ہے. اور فیلنگ نم اینڈ نو فیلنگ ایٹ آل, دو قسم کے انسانی وجود ہیں. ایک وجود ایسا ہے جو چھوٹی چھوٹی سی چیزیں محسوس کر لیتا ہے, جیسے آپ گھر میں بیٹھے ہوں, تنہا بیٹھے ہوں, ذرا سا خیال آئے, کوئی کھٹکا ہو, پورے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں ان کو کچھ بھی محسوس نہیں ہوتا. یہ ان کی خرابی نہیں ہے, یہ وجود دو طرح کے ہوتے ہیں, ان کو بہت دیر بعد محسوس ہوتا ہے. الٹیمیٹ ریزلٹ کیا ہے, بلا آخر ہوگا کیا؟ ڈارکنیس ان ہارٹ از ریپلیسڈ بائی دا لائٹ. تاریکی کی جگہ روشنی آ جاتی ہے, دل روشن ہو جاتے ہیں. قلب روشن ہوں گے تو ہماری سوچ مثبت ہو جائے گی. فزیکل انرجیز آر ریسٹورڈ, مائنڈ از ریلیکسڈ. میں کئی گھنٹے بولا ہوں, میں کئی سیمینار میں گیا ہوں, میں نے کبھی کتاب نہیں پڑھی. یہ انرجی ہے, روشنی, جس میں خلوص کی ضرورت ہے, میری نہیں ہے. یہ ان بابا کی ہے جنہیں کلندر کاکیاں والے سرکار رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں. مخدوم سید صفدر علی بخاری رحمت اللہ علیہ, میں نے ان کو اس ایج میں دیکھا. آپ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ہر سانس کا حساب دینا ہے. یاد رکھو, اپنے ہر سانس کی حفاظت کرو, ایک دن تم سے بڑا سخت حساب لیا جائے گا. تو ہر سانس کے لیے سیلف لیسنس جو ہے, جو میں نے کہا تھا, سیلف لیسنس از پروڈکٹیو ٹورڈ سوسائٹی. سیلف لیسنس کیا ہے؟ ہمارے اندر خلوص ہونا چاہیے, کسی غرض سے نہیں. چندہ نہیں اکٹھا کرنا, پیسے نہیں مانگنے, کیسٹس نہیں فروخت کرنی. ہم تو کیسٹس بھی فری دیتے ہیں, سی ڈی بھی فری دیتے ہیں, واٹس ایپ کے ذریعے بھی بھجواتے ہیں. کہتے ہیں بھائی اپنے لیے سن لے, ساتھ لے جا, جب ٹھیک ہو جائے تو اس کی فیس یہ ہے کہ اس کو آگے کسی کو دے دینا. اس کے لیے ایک ویب سائٹ www.alrahman.com بنائی ہے. اگر CDs بازار سے نہ خرید سکو, تلاوت وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لو. ویورز, آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.